हज का मौसम आ चुका है। 10 लाख से जायद आज़मीन हज सऊदी अरब पहुंच चुके हैं, हरमैन शरीफिन पहुंच चुके हैं। आज की खबरों के मुताबिक, ये खबरें हैं, आज की ताज़ा तरीन खबरें हैं। आज की खबरों के मुताबिक 1 घंटे में 1,70,000 हुज्जाज किराम तवाफ कर रहे हैं और खादिमैन हरमैन शरीफैन की तरफ से बेहतरीन सहूलियात का इंतज़ाम किया गया है। ठंडे पानी की बोतलें तकसीम की जा रही हैं, छतरी तकसीम की जा रही हैं और ज़ियाफ़ुर रहमान को जगह जगह रहनुमाई की जा रही है कि आपने ऐसे करना है, ऐसे नहीं करना। जो हज पर जाने वाले हैं उनके लिए चंद बातें बहुत ज़रूरी हैं। हमने 2018 में अपनी फैमिली के साथ हज किया था, तो अपने तजर्बात की रोशनी में उनके लिए मैं 6 बातें इस वीडियो में, इस व्लॉग में बता रहा हूँ। पहली बात यह है कि कदम कदम, जगह जगह सब्र का मुजाहिरा करें, बेपनाह सब्र का मुजाहिरा करें। जितनी दुआएं बताई गई हैं ना, उनमें से हज और उम्रे की दुआ ऐसी है जिसमें बताया जाता है कि फयस्सिरहा ली, इसको मेरे लिए आसान कर दे, तवाफ को मेरे लिए आसान कर दे, हज को मेरे लिए आसान कर दे, उम्रे को मेरे लिए आसान कर दे। आज इतनी सहूलियात के बावजूद, इतनी आसाइशों के बावजूद भी हज करना, उम्रा करना, तवाफ करना एक मुश्किल काम है। कराची एयरपोर्ट से लेके, बल्कि आप जिस शहर से भी आ रहे हैं उस एयरपोर्ट से लेके सऊदी अरब एयरपोर्ट पे पहुंचेंगे, लंबी लंबी लाइनें लगी होंगी, क्योंकि दुनिया भर से वहां पर हुज्जाज किराम आते हैं। आपको सब्र का मुजाहिरा करना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते मुझे फौरन फौरन जाना है। लाइन में लगना बस औक़त 1 घंटा 2 घंटे, एयरपोर्ट से निकल कर बस में आपने इंतजाम करना है तो उसमें भी वक्त लग सकता है, सब्र का मुजाहिरा करना होगा। उसके बाद होटल में जाएंगे, कमरा मिलने के लिए आपको सब्र का मुजाहिरा करना होगा। तवाफ में जाएंगे, मुताफ में जाएंगे, इतना रश होगा, खव्वे से खव्वा चल रहा होगा, तो आपको सब्र का मुजाहिरा करना होगा। अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो आप दूसरों को तकलीफ देने वाले बनेंगे। पहली बात, आपने सब्र का मुजाहिरा करना है, इरादा कर लें। नंबर 2, अपने साथ 2 चीजें लाजमी रखें। नंबर 1, इस तरह एक पानी की बोतल होनी चाहिए। ये जो पानी की बोतलें, चूंकि वहां पर शदीद गर्मी है तो पानी पसीना निकल रहा होता है, कमजोरी हो जाएगी अगर पानी आपके पास ना हो। तो इस तरह ठंडे बोतल की ठंडे पानी की बोतल होनी चाहिए जिसको आप वक्फे वक्फे से पीते रहें। और दूसरी बात, अगर जब आप मताफ में बैठे होते हैं या तवाफ कर रहे होते हैं, बस औक़ात वुज़ू टूट जाता है, अगर आप वहां से फिर इतनी दूर वुज़ू करने के लिए जाएंगे फिर आएंगे तो मुश्किल होती है। तो इस तरह छोटी सी बोतल अपने पास रखें और एक तौलिया रख लें अपने पास। तो थोड़ा सा पानी लेके चेहरे पर लगाएं ऐसे और उसको साफ करें तौलिया, फिर पानी लेके बाजू, फिर ये पानी लेके ये बाजू, फिर इसी तरह पाँव धो के और तौलिए के साथ अपने हाथ मुंह पाँव को साफ कर लें तो आप वहीं बैठे वुजू कर सकते हैं। तो बोतल लाजमी रखें और इसके साथ साथ एक छतरी का एहतमाम करें। छतरी होना जरूरी है, बहुत गर्मी होती है, सूरज आग बरसा रहा होता है। तो जहां आप होटल से निकलकर तवाफ की करने के लिए आए या कहीं और जाएं, खरीदारी के लिए जाएं, तो अपने पास छतरी होनी चाहिए। और तीसरी जो बात है ना वो ये है कि अपने साथ रहनुमा किताबें लाजमी रखें। हमने 2018 में हज किया था और उससे पहले उम्रा किया था। तो ये उम्रे की रहनुमाई पर मुश्तमिल किताब है, यह हज की रहनुमाई पर मुश्तमिल किताब है। ये किताब आपको बताएगी कि कदम कदम पर आपने क्या करना है, लम्हे लम्हे की इसमें रहनुमाई की गई है। तो ये किताब भी आप रख सकते हैं, ये भी आप रख सकते हैं। ये जोड़ी ले लें, दोनों मिलकर कोई 1000 रुपए की ये दोनों किताबें होंगी। तो अगर ये अपने बैग में रख लें तो आपको रहनुमाई मिलती रहेगी। और इसके साथ साथ इसमें मसनून दुआएं भी जिक्र की गई हैं आखिर में। अगर ये ना हो तो फिर मसनून दुआओं की छोटी किताब होती है, छोटी सी किताब होती है, मौलाना तक़ी उस्मानी साहब की है, मुनाजात हैं, मुनाजात मकबूल है, मसनून दुआएं हैं, सुन्नत, इस तरह करके कई, मुफ्ती अब्दुल रऊफ साहब सकरवी की है, मुफ्ती अबू लुबाबा साहब की है, मुफ्ती मोहम्मद साहब की है, मौलाना अशरफ अली थानवी की है। किसी की भी मसनून दुआओं वाली किताब अपने पास जरूर रखें।
ٹھیک ہے، موقع محل کے لحاظ سے دعاؤں پڑھنے کا اہتمام کریں۔ نمبر 5، جب آپ حج کے لیے جا رہے ہیں تو آپ 10 دن کے لیے، 20 دن کے لیے، 25 دن کے لیے، 40 دن کے لیے جا رہے ہیں۔ حج کے تو 5 دن ہوتے ہیں اور عمرہ آپ 1 دن میں، 2 گھنٹے میں، 4 گھنٹے میں ہو جاتا ہے۔ باقی ٹائم آپ نے وہاں پر کیسے گزارنا ہے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اپنا نظام الاوقات مرتب کریں۔ آپ 40 نمازیں کوشش کریں مسجد نبوی میں پڑھیں، اور اس کے بعد آپ کوشش کریں کہ 2 قرآن، 3 قرآن، 4 قرآن پاک ختم کر لیں، اس کا آپ معمول بنا لیں۔ اسی طرح مکہ مکرمہ میں اور مدینہ منورہ میں بے شمار مقدس مقامات ہیں، جبل احد ہے، جبل سور ہے، اسی طرح جنت البقیع ہے، جنت المعلا ہے، معلّہ ہے، اور بے شمار مسجدیں ہیں۔ طائف آپ جا سکتے ہیں، اور مختلف طائف، مکہ، جدہ، اور اسی طرح یہ جو ہے مدینہ منورہ اور شہروں میں جائیں، اور یہاں پر بھی مقدس مقامات ہیں۔ تو آپ شیڈول بنا لیں کہ ہفتے میں 1 دن یا 2 دن آپ صبح فجر پڑھ کے نکلیں، ظہر تک مقدس مقامات میں سے کسی نہ کسی مقدس جگہ پر ضرور جائیں گے۔ تو جس سے محبت ہوتی ہے اس کی ہر چیز سے محبت ہوتی ہے، تو ان مساجد میں جائیں۔ مسجد قباء جائیں، یہ دین اسلام کی پہلی مسجد ہے، وہاں پر اپنے گھر سے یا ہوٹل سے یا وضو کر کے جائیں اور وہاں جا کے نماز پڑھیں، تو مقبول عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جو چھٹی بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی صحت کا خیال ضرور رکھنا ہے۔ بہت سارے لوگ جاتے ہیں حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے، آب و ہوا بدلی ہوتی ہے، موسم الگ الگ ہوتا ہے، تو وہاں جا کے پھر بے پناہ پہلے دن مشقت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، طواف کرتے ہیں، اور گرمی میں گھومتے پھرتے ہیں، اور 2 دن 3 دن کے بعد وہ بیمار پڑ جاتے ہیں، معدے کے مسائل ہو جاتے ہیں، تیز بخار ہو جاتا ہے، گلا انفیکشن ہو جاتا ہے، اور پھر باقی دن اسی طرح خود بھی مشقت میں گزارتے ہیں، اپنے ساتھیوں کو بھی مشقت میں ڈالتے ہیں۔ تو آپ نے اپنی صحت کا ضرور خیال رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو صحت کے لیے 3 چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ نمبر 1، میڈیسن ہونی چاہیے، جو آپ ریگولر میڈیسن کھاتے ہیں، بلڈ پریشر کی ہے، شوگر کی ہے، معدے کی ہے، یا کوئی اور ہے، وہ اپنے ساتھ رکھیں اور لازمی رہے۔ نمبر 2، اس میں آپ 8 گھنٹے نیند پوری کریں۔ فجر پڑھ کے آپ سو جائیں، ظہر تک سو سکتے ہیں، اور یا اسی طرح رات کو عشاء پڑھ کے سو جائیں، صبح تہجد تک آپ سو سکتے ہیں۔ یہ کسی بھی طریقے سے آپ نے اپنی نیند پوری کرنی ہے۔ اور تیسری بات ہوتی ہے اپنے خوراک۔ یہاں پر آپ گھر کی روٹی کھا رہے ہوتے ہیں، گھر کا سالن کھا رہے ہوتے ہیں، اور آپ کی اپنی ایک غذائی معمول ہوتا ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں، وہاں پر تو یہ ساری چیزیں نہیں ملے گی۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے ٹن پیک میں آپ یہاں سے پیک کر کے لے جائیں اور وہ کریں، اس کے باوجود بھی بہت ساری چیزیں آپ کو خریدنی پڑتی ہے، وہاں کی خوراک الگ ہوتی ہے۔ تو آپ نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ اور آخری بات، جس مقصد کے لیے آپ گئے ہیں وہ کیا ہے؟ اللہ کو راضی کرنا۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک اللہم لبیک، اللہ میں حاضر، میں تیرا بندہ حاضر۔ جسم پر صرف 2 کپڑے ہوتے ہیں، 2 چادریں ہوتی ہیں، ہر چیز کو، ماں باپ کو چھوڑ کر، بہن بھائیوں کو چھوڑ کر، کاروبار کو چھوڑ کر، تو صرف اللہ کی عبادت کے لیے جاتے ہیں۔ تو اپنی نیت درست رکھیں اور اللہ کو راضی کر کر آئیں، اور اپنے جتنے گناہ تھے، جتنے آپ نے کیے، وہ توبہ کر کر آئیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حج مبرور کی علامت یہ ہے کہ پہلے والی زندگی حج کے بعد والی زندگی سے مختلف ہو جائے۔ پہلے آپ جھوٹ بولتے تھے تو حج کے بعد جھوٹ نہ بولیں، پہلے آپ خیانت کرتے تھے تو حج کے بعد خیانت نہ کریں، پہلے آپ نماز چھوڑ دیتے تھے تو حج کے بعد نماز نہ چھوڑیں، پہلے آپ کے اخلاق اچھے نہ تھے تو اب آپ کے اخلاق اچھے ہو جائیں۔ تو آپ نے اپنے آپ کو بدلنے کی نیت کرنی ہے، اپنے کاروبار کو اور اپنے معاش کو سنت کے مطابق بنانا ہے، اپنی 24 گھنٹے کی زندگی کو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق بنانا ہے۔ جب وہاں سے آپ آئیں تو آپ بالکل بدلے ہوئے ہوں۔